शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जो भी मेरा भाई मेरी बहन मेरी इस वीडियो को देखे, अल्लाह पाक इमाम सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के सदक़े उसकी तमाम परेशानियां दूर फरमाए और उसकी सारी फैमिली को सदा शाद व आबाद फरमाए। मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम का जब ज़िक्र आता है, उनका किस्सा आता है तो मोमिन खुश हो जाता है और जो मुनाफिक होता है उसको फिर तकलीफ़ होती है। एक वाक़या है, तबूक के करीब एक बादशाह था काफ़र, वो मौला अली का दुश्मन था। उसने बहुत ज़्यादा पहलवान मंगवाए, उसने 400 पहलवान मंगवाए और उनकी कुश्ती करवाई कि देखो इनमें ताकतवर कौन है। तो 400 की कुश्ती हुई तो उनमें से 200 जीत गए, 200 जो है हार गए। फिर 200 की कुश्ती करवाई तो उनमें फिर 100 जो हार गए, 100 बचे। फिर उनकी कुश्ती कराई, फिर जो है 50 बचे। इस तरह कुश्ती होती रही। आखिर में जब 2 पहलवान बचे तो उन दोनों की कुश्ती करवाई तो उनमें से एक जीत गया। जो जीत गया उसको कुछ दिन उस बादशाह ने आराम करवाया और उसके बाद उसको बुलाया और उसको कहा कि तुम मदीने में जाओ और वहाँ पर अली है जो बहुत बड़ा पहलवान है, तुम उसको कत्ल करो तो मैं तुम्हें बादशाही का आधा हिस्सा भी दूंगा और अपनी बेटी की तुमसे शादी भी करवाऊंगा। इस लालच में आकर वो पहलवान जो है अपने साथ अपने बेटे भी उसने लिए और मदीने की तरफ चल पड़ा। जब वहाँ पर पहुँचे तो देखा कि एक शख्स आ रहा है जिसके हाथ में एक बेलचा है और एक जो है वो छोटा सा जो होता है रंबा वो है, आ रहा है। उसको कहा कि हमें अली से मिलना है। तो उसने पूछा कि तुम अली से क्यों मिलना चाहते हो। उसको बताया कि मैं अली को कत्ल करना चाहता हूँ, मुझे जो है बादशाह ने इतने इनाम कहा है कि बादशाही भी दूंगा और मैं तुझे अपनी बेटी का रिश्ता भी दूंगा इस लालच में। तो उस जवान ने कहा कि तुम बाद में उनके पास उनका पूछना, लेकिन तुम मेरे साथ लड़ो, अगर मुझसे जीत गए तो फिर तुम्हें मैं बताता हूँ। उनको बताया नहीं कि मैं कौन हूँ और वही मौला मुश्किल कुशा शेर खुदा बारे सखा अबू तुराब थे। तो वो जैसे ही कुश्ती लड़ना शुरू हुए तो उसने कहा, उसने जो पहलवान भेजा काफर ने, उसने कहा कि मेरे पास तो तलवार है, आपके पास तो तलवार नहीं है। तो उसको मौला ने कहा कि मेरे पास बेलचा है, तुम तलवार से वार करो, मैं बेलचे से तुम्हारे साथ जंग करूंगा। तो उसने मौला पर वार किया, मौला ने उसको रोक के टाल दिया। फिर उसने वार किया, मौला ने उसको भी जो है वार को रद्द कर दिया। फिर उसने जो है फिर और वार किए, मौला मुश्किल कुशा। फिर उसने कहा कि मैं जो है अब तलवार से नहीं, अब तुम पे बर्छी पर तुमसे वार करूंगा। तो मौला ने कहा कि तुम बर्छी से वार करोगे तो मैं फिर अपना रंबा उठाता हूँ। तो उसने फिर वार किए तो फिर मौला ने उसके वार को जो है रद्द कर दिया। अब वो सिर्फ वार कर रहा था, मौला ने अभी एक भी वार नहीं किया था। तो मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा बहरे सखा अबू तुराब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसके ऊपर यूं जैसे रंबा उसके ऊपर ऐसे पकड़ा तो ऐसे रंबे को मौला यूं ऊपर करते गए
تو وہ جو پہلوان تھا خود ہی اوپر چلتا آیا، مولا اور اوپر کرتے گئے، وہ خود ہی اوپر چڑھتا آیا۔ تو سارے وہ جو اس کے بیٹے تھے وہ بھی ہراس میں آ گئے، پریشان ہو گئے کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ تو اس پہلوان نے کہا کہ سرکار میں ہار گیا، تم جیت گئے، تم صرف یہ بتاؤ تم ہو کون، تم ہو کون؟ تو مولا نے فرمایا میں ہی علی ہوں۔ تو وہ قدموں میں گر پڑا، قدموں میں جب گرا تو اس نے کہا مولا مجھے معاف کر دو، مجھے معاف کر دو، میں توبہ کرتا ہوں، مولا میں آپ سے نہیں لڑوں گا۔ تو مولا نے فرمایا ہمارے در پہ آیا ہے اور تو خالی جائے، تجھے کیا چاہیے تھا؟ میری گردن چاہیے تھی، چل اب تو میری گردن جو ہے مجھے شہید کر دے اور میری گردن اس بادشاہ کے پاس لے جا، جو تیری تمنا ہے وہ پوری ہو۔ اس نے کہا نہیں مولا، مجھے زندگی میں رہبر مل گیا ہے، اب میں ایسا نہیں کروں گا، مجھے کلمہ بھر پڑھوائیں، مسلمان کریں۔ مولا نے اس کو کلمہ پڑھوایا، اس کو مسلمان کیا۔ تو وہ کہنے لگا کہ مولا پہلے میرا نام تھا فتح پہلوان سے میں مشہور تھا، اب آپ میرا نام رکھیں۔ تو مولا نے فرمایا پھر میں تیرا نام رکھتا ہوں، تیرا نام ہے آج کے بعد قمبر۔ اور وہ پھر مولا کا بہت بڑا غلام ہوا، بہت بڑا وفادار ہوا اور مولا کے عشق میں زندگی فنا کر دی۔ اللہ پاک ہمیں سب مومنوں کو اب مولا علی سے محبت، اہل بیت سے محبت، سچی محبت نصیب فرمائے، ہر اللہ کے پیاروں سے محبت نصیب فرمائے۔ اللہ پاک آقا کی ساری امت کو تفرقے بازی سے بچائے، اور اللہ پاک ہر مومن کو یہ سعادت دے کہ وہ اپنے گھر میں لاکھ درود شریف پڑھوائے۔ اللہ پاک میرے وطن پاکستان کو ہر زمینی آسمانی آفتوں سے قیامت تک پناہ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔